अल्लाह ताला की नाफरमानी वाले सारे काम करके जब तुम लोगों के यार जो हैं वो तुम्हारे मुंह पे थूक के चले जाते हैं, तुम्हें कहीं मुंह दिखाने के लायक नहीं छोड़ते, तो फिर तुम लोग क्या करती हो? फिर तुम लोग आके यहाँ पे बैठ के लोगों के सामने मगरमच्छ के आंसू बहाती हो और फिर कहती हो कि हमने अपना फ़ैसला अल्लाह ताला पर छोड़ दिया और हाँ, उनके घर में भी बेटियां हैं, अल्लाह उनसे पूछ लेगा। तो मुझे समझ नहीं आती कि जब तुम अल्लाह की नाफरमानी वाले काम कर रही होती हो तब तुम्हारे दिलों में अल्लाह का खौफ नहीं होता और ना तुम्हारे दिलों में ये खौफ होता है कि हमारे माँ बाप की कोई रिस्पेक्ट है, कोई इज़्ज़त है, ठीक है। लेकिन जब तुम सब कुछ लुटा बैठती हो तो फिर तुम्हें अल्लाह याद आ जाता है। ये तो फिर गलत बात है ना आशा जट साहिबा। तो आज बात करेंगी जी सलमान जो रजब भट्ट के कज़न है उसका और आशा जट का, जो पिछले 1 डेढ़ साल से वो जो रिलेशनशिप कहते हैं, ठीक है, वो सिलसिला चल रहा था, जो कि आजकल पाकिस्तान में ये यहूदी कल्चर आम होता जा रहा है और ये इस चीज़ को इतना आम कर दिया गया है और नॉर्मल कर दिया गया है कि छोटे छोटे बच्चे भी आज का रिलेशनशिप में हैं, ठीक है जी। और फिर ये रिलेशनशिप जब पाया तकमील तक नहीं पहुंचता, अधूरा रह जाता है, तो फिर लड़कियां सारी बातें सब कुछ अपना लुटा बैठती हैं और जब सब कुछ लुटा बैठती हैं, मुंह काला करवा बैठती हैं, तो फिर इनको अल्लाह याद आ जाता है। तो करते हैं जी बात इस रजब भट्ट के कज़न सलमान और आशा जट के रिलेशनशिप पर। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे अपनी फैमिलीज़ के साथ, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। तो जी सलमान साहब जो हैं वो और आयशा जट साहिबा ये टिकटॉक पे लाइव मैच खेलते थे, जो आजकल का हमारे पाकिस्तान में एक बेहुदा तरीन किस्म का तमाशा टिकटॉक पे डेली की बेसिस पर रात को लगता है और सारी रात टिकटॉक पे बैठ के वो कहते हैं ना कि क्या या मैं कहूँ कि नौजवान नस्ल को बर्बाद किया जाता है। ये टिकटॉकर बैठ के रात को पता नहीं क्या क्या गलाजत मचाते हैं टिकटॉक पे। और जो कुछ टिकटॉकर हैं जो गलाजत मचाते हैं टिकटॉक पे बैठ कर, कुछ गलीज़ लोग हैं जो बैठ के इनको सपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो नौजवान तबका तो गया, बस ख़त्म, शुद्ध हो गया। इस मुल्क को चलाने के लिए अब कोई नहीं बचा। तो लम्हा फ़िक्रिया है हमारे लिए। तो अब ये जो टिकटॉकर हैं ये बैठ के जब गेमें होती हैं, ज़ाहिर बात है, तो इंसान की फ़ितरत अल्लाह ताला ने बनाई है कि ज़ाहिर बात है जब आप किसी लड़के के साथ ज़्यादा देर बात करते हो या लड़का किसी लड़की के साथ बात करता है तो वो उससे मुतासिर होता है। तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही सिलसिला हुआ। आशा जट साहिबा जो हैं वो सलमान से मुतासिर हो गई और उन्होंने अपना दिल निकाल के उनके कदमों में रख दिया। अब सामने लड़का है जी, लड़का तो उसके सामने तो मैं कहती हूँ गंदी भद्दी चूड़ी चंगड़ी भी आ जाए ना तो वो भी कह दे कि ये अपना दिल उसको पेश करे, अपने आप को उसको उसके सामने पेश करे, तो वो कहाँ मना करेगा हैं। ये तो फिर एक अच्छी खासी खूबसूरत लड़की थी, तो उसने क्यों मना करना था भाई? जब खुद बिछी बिछी जा रही है उसके सामने तो उसने क्यों मना करना था? उसने भी हामी भर ली। तो फिर व्हाट्सएप नंबर जो है एक्सचेंज हो गए, फिर रातों को एक दूसरे की रातों को रंगीन करना शुरू कर दिया, मैच भी खेलते और बाद में गप्पें शप्पें भी होने लगी और सारा कुछ सिलसिला चलने लगा, मिलना मिलाना भी होने लगा। दोनों की फैमिलीज़ को भी पता चल गया, रजब भाई साहब को भी पता चल गया कि भाई ये दो जो हैं टिकटॉकर पाकिस्तान के होनहार नौजवान और पाकिस्तान के क्या कहते हैं कि नई नौजवान नस्ल को रिप्रेजेंट करने वाले और माँ बाप का फ़ख्र से सर बुलंद करने वाले, क्या ही बात है, ये रिलेशनशिप में आ गए तो कोई बात नहीं, खैर है। ये तो आजकल का दौर है, सब ने कहा हाँ लगे रहो, ठीक है, बनाओ बनाओ रिलेशनशिप करो, मिलना मिलाना और करो जो करना है, खुली आज़ादी है, छुट्टी है, ठीक है, बस पैसे कमा के देते रहो हमें टिकटॉक से। तो माँ बाप के मुंह पे तो जी इन डॉलर्स ने आजकल मैं कहती हूँ कि ताले लगा दिए हैं कि वो साइड पे बैठ गए हैं कोने में और वो बिल्कुल भी रिएक्ट नहीं करते, बच्चे कुछ भी करते रहें। तो अब ये 1 डेढ़ साल रिलेशनशिप रहा। इस रिलेशनशिप में आशा की बहन ने जो स्टेटमेंट दी है एक टिकटॉक लाइव में कि उसने सब कुछ मेरी बहन के साथ किया है, ठीक है, उसने सब कुछ मेरी बहन के साथ किया है और अब जब सब कुछ उसने कर लिया तो मेरी बहन को छोड़ दिया, ठीक है। तो बहन को क्या लगता था कि वो इसका साथ देगा, वो इसका साथ निभाएगा, वो इसके साथ निकाह करेगा, इसका जीवन साथी बनेगा? तो बहन ने तो खुद झूठे ख्वाब सजाए थे। बहन का काम ही क्या था कि अपनी इज्जत को नीलाम करती, किसी मर्द के सामने खुद बिछी बिछी जाए, उसको खुद अपना दिल निकाल के पेश करे। तो उसने तो यूज़ करना था, उसने कर लिया। अब उसको बुरा भला कहने से क्या होगा? अब जी उसने कहा है जी कि मैं आशा जट साहिबा ने मैं वीडियोज़ लगाऊंगी, इसकी जो मेरी वीडियोज़ हमने रिकॉर्ड की हैं वो ज़ाहिर बात है जब मिलते मिलाते हैं तो आजकल पता है आपको, कभी मनाइल मलक की वीडियोज़ आ रही हैं तो कभी किसी की तो कभी किसी की, तो इनकी भी ज़ाहिर बात है वीडियोज़ होंगी। तो भाई उसको क्या फ़र्क पड़ता है, वो मर्द है, ठीक है। मर्द एक छोड़ कई लड़कियों को भी यूज़ करके छोड़ देना, तो उस मुआशरे में मर्द को किसी ने नहीं कहना कि उसने ये क्यों किया है,
اس کو کسی نے نہیں کہنا، ہر کسی نے تمہیں ہی یہ کہنا ہے عائشہ جٹ کہ تم کوئی دودھ پیتی بچی تو نہیں تھی نا، کوئی تمہیں زبردستی تو وہ نہیں لے گیا، تم اپنی مرضی سے اس کے ساتھ گئی، تم نے اپنی مرضی سے اس کے ساتھ ٹائم گزارا اور وہ سب کچھ کیا جو تم اب کہہ رہی ہو کہ اس نے میرے ساتھ سب کچھ کر کے مجھے چھوڑ دیا۔ اب جی یہ سب کچھ کر کے مزید اپنی انسلٹ یہ لڑکی کروا رہی ہے، اور جن لوگوں کو نہیں بھی پتا تھا یا کچھ راز تھے کہ بھئی چلے ٹھیک ہے ریلیشن شپ میں تھے تو، لیکن اس لیول تک لوگوں نے نہیں سوچا ہوگا کہ مطلب اس حد تک یہ گئے ہیں جس طرح یہ کہہ رہی ہیں کہ سب کچھ کر لیا۔ تو اس نے اپنے منہ سے اپنا کیا کہتے ہیں کہ سب کو بتا دیا کہ میں نے یہ سب کچھ ایک بندے کے ساتھ کر لیا ہے۔ تو اب جس کے سامنے بھی اپنی سٹوری کھولتی ہے، جس کے پاس بھی جاتی ہے ہمدردیاں بٹورنے کے لیے، سامنے سے اگلا بندہ یہی کہتا ہے کہ بھئی تمہیں کوئی زبردستی تو وہ نہیں لے کے گیا تھا، اس نے کوئی زبردستی تو تمہارے ساتھ نہیں کی، تمہارا اس کے ساتھ ٹائم جو گزرا اب اس کو چھوڑ دو، اب کیوں اس کو بدنام کر رہی ہو؟ اگر تم اس سے پیار کرتی تھی تو ریلیشن شپ تھا، بس اب بریک اپ ہو گیا تو ختم، اب کیوں چیخ رہی ہو، اب کیوں چلا رہی ہو؟ کیونکہ اس معاشرے میں تمہاری چیخیں کسی نے سننی نہیں ہیں، کیونکہ تم نے خود اللہ کی نافرمانی والا کام کیا، تم نے خود غلطی کی، تم نے اپنی ماں باپ کی عزت کا جنازہ نکالا، تو غلطی تو تمہاری ہے کہ تم جٹ ہو کے ایک بٹ کے پیار میں کیا کہتے ہیں دیوانی ہو گئی اور اس کے ساتھ تم نے ریلیشن شپ بنا لیا، تو غلطی تو تمہاری بی اپنی ہے نا۔ اب کیا فائدہ روزانہ آ کے ٹک ٹاک لائیو میں رونے دھونے کا، جب اس بندے نے تمہیں ٹھکرا دیا، تمہیں ٹھوکر مار دی، تو اب تم رو کے اگر بھیک میں اس کا پیار حاصل کر بھی لوگی تو تمہیں کیا فائدہ ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا، اور اس معاشرے میں تمہیں کوئی ہمدردی نہیں ملے گی۔ بہتر یہی ہے کہ تم سچی توبہ کرو، ٹھیک ہے، اور کوئی نیکی کے کام کرو اور اس کام سے توبہ کر لو جو یہ تم کر رہی ہو، تاکہ تمہاری دنیا اور آخرت جو ہے وہ سنور جائے، نہ کہ تم اب خود کو مزید بدنام کرتی جاؤ، اپنے عیبوں سے خود ہی پردے اٹھاتی جاؤ۔ وہ تو لڑکا ہے، اس کا کچھ بھی نہیں جانا، جس کو بھی تم بات بتاؤ گی، جس کے آگے بھی رو گی گڑ گڑاؤ گی، ہر کوئی یہی کہے گا کہ تم کوئی چھوٹی بچی تو نہیں تھی۔ اب جیسے اس کی بہن آئی ہے ایک ٹک ٹاکر، احمد نامی ٹک ٹاکر کے ساتھ لائیو چل رہی ہے، تو وہ بتا رہی ہے کہ یوں ہمارا ریلیشن شپ شروع ہوا، تو وہ کہتا ہے کہ بی تم خود گئی تھی نا اس کے پاس، وہ تو نہیں آیا تمہارے پاس، اور اب تمہارا اس کے ساتھ تعلق ختم ہو گیا، تو اب چھوڑ دو ان باتوں کو۔ تو اس کی بہن جو ہے اس کو آ جاتا ہے غصہ عائشہ جٹ کی، اور وہ کہتی ہے اچھا چھوڑ دیں، کیوں چھوڑ دیں بھائی، اس نے میری بہن کو استعمال کیا ہے، اب ہم اس کو چھوڑ دیں؟ تو بھئی آپ اس کا بگاڑ کیا لوگی؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ تم لوگ اس کا بگاڑ کیا لوگی، اس کا کچھ نہیں جانا۔ اور ویسے بھی ہماری پاکستانی جو کیا کہتے ہیں آج کل تو آپ کو پتہ ہی ہے نا، پورا پاکستان رجب کا دیوانہ ہے، اور سلمان رجب کا کزن ہے، تو سلمان کچھ بھی کر لے، رجب کچھ بھی کر لے، تو ہر کسی نے یہی کہنا ہے وہ رجب بھائی کا بھائی ہے، معصوم ہے، وہ جیسے رجب معصوم ہے نا ویسے ہی وہ بھی معصوم ہے، ٹھیک ہے بی تو غلطی تمہاری ہے۔ تو ایسے ہی رو دھو کے ادھر ادھر باتیں سنا کے ویڈیوز لگا کے اپنی عزت اپنی رسپیکٹ کا جنازہ مت نکالو، جو تھوڑی بہت عزت بچی ہے اس کو سنبھال لو، اور اس بات کو یہیں دبا دو، فائدہ کوئی نہیں ہونا، کیونکہ یہ میجورٹی جو ہے عوام جو جتنی بھی نوجوان نسل ہے، ٹھیک ہے، رجب اتنا کچھ کر کے باہر بھاگ گیا، ہر کسی نے اس کے لیے آنسو بہائے، اس کے لیے ہمدردیاں کی ہے، تو سلمان کو کسی نے کیا کہنا ہے؟ نہ کچھ بھی نہیں ہونا۔ تو بچے جی بہتر یہی ہے کہ آپ اپنے ماں باپ کی عزت کا جنازہ نہ نکالیں، اپنا کچھ خدا کا خوف کھائیں۔ اب اللہ تعالیٰ پہ آپ چھوڑ رہی ہیں، اس کو بددعائیں، آپ کی بددعائیں لگیں گی اس کو؟ پہلے تو آپ یہ بتائیں، آپ نے اتنا اللہ کی نافرمانی والا کام کیا، اب آپ کی بددعائیں اس کو لگیں گی؟ آپ نے کون سا نیکی کا کام کیا ہے جو آپ کو اتنی نیک پارسا ہیں کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ بھئی اب میں نے اللہ پہ اپنا معاملہ چھوڑ دیا اور تمہارے گھر کی بیٹیوں کو میں بددعائیں دوں گی؟ نہ، غلط بات ہے، خاموشی اختیار کریں۔ چلیے جی، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔